बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब चंद ऐसे उमूर भी मुख्तार सकफ़ी की तहरीक की तायद करते हैं जिनको अब हम जिक्र करते हैं। पहला अमर यह कि इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि आपने फरमाया, ला तसुब्बुल मुख्तार फ़इन्नहु क़तल क़तलतना व तलब बिथअरना। मुख्तार को बुरा भला न कहो क्योंकि उसने हमारे कातलों को कत्ल किया, हमारे खून का बदला लिया, हमारी बेवा औरतों का निकाह कराया और तंग दस्ती के ज़माने में हमारे दरमियान माल तकसीम किया। इसी तरह इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि आपने फरमाया, हमारे ख़ानदान की किसी हाशमी खातून ने न बालों में कंघी की और न खिजाब लगाया, यहाँ तक कि मुख्तार ने हमारे पास उन लोगों के सर भेजे जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया था। दूसरा अमर यह कि वो रिवायात भी इसकी तायद करती हैं जिनमें जनाब मोहम्मद बिन हनफिया ने मुख्तार की तारीफ और मदह की है। तीसरा अमर यह कि इसी तरह अब्दुल्ला बिन अब्बास से मनकूल वाक़या भी इसकी तायद करता है। वो ये कि अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने इनसे कहा, क्या तुम्हें उस झूठे के कत्ल की खबर नहीं पहुंची? अब्दुल्ला बिन अब्बास ने पूछा, कौन सा झूठा शख्स? उसने कहा, मुख्तार सकफ़ी की। अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया, हाँ, मुझे मुख्तार के कत्ल की खबर पहुंच चुकी है। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने कहा, ऐसा मालूम होता है कि तुम उसे झूठा कहने को पसंद नहीं करते बल्कि उसकी मौत पर रंजीदा हो। अब्दुल्ला बिन अब्बास ने जवाब दिया, वो ऐसा शख्स था जिसने हमारे कातलों को कत्ल किया, हमारे खून का बदला लिया और हमारे दिलों की आग ठंडी की। उसके इस एहसान का बदला ये नहीं हो सकता कि हम उसे बुरा भला कहें या उसकी मौत पर खुशी मनाएं। चौथा अमर यह कि रिवायत में आया है कि मुख्तार के कत्ल के बाद अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, मोहम्मद बिन हनफिया और अब्दुल्ला बिन अब्बास पर गालिब आ गया। उसकी वजह यह थी कि मुख्तार अपनी ज़िंदगी में उन दोनों के साथ खड़े रहते थे, उनका दिफा करते थे और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की तरफ से उनसे बैयत लेने के लिए डाले जाने वाले दबाव का मुकाबला करते थे। पांचवा अमर यह कि इब्राहिम बिन मालिक अस्तर जैसे मारूफ शिया शख्सियत का मुख्तार के साथ खड़ा होना भी एक अहम दलील है। ये बात बज़ात खुद मुख्तार के सियासी रास्ते और उसकी नौइयत पर दलालत करती हैं। छठा अमर और दलील ये कि मुख्तार का अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के खिलाफ खड़ा होना और उसके साथ जंग करना भी इस बात की निशानदेही करता है कि उनका सियासी रुझान अहले बैत अलैहिस्सलाम की हिमायत में था, क्योंकि अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की बनी हाशिम के साथ दुश्मनी और उनके खिलाफ बुग़्ज़ व इनाद में मशहूर व मारूफ था। ये तमाम दलाइल और ताइदात से मिलकर मुहक्किक को इस नतीजे तक पहुँचा देती हैं कि मुख्तार की तहरीक अपनी शनाख्त और सियासी वाबस्तगी के एतबार से एक शिया तहरीक थी। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की बैयत। तारीख की किताबों में यह नकल हुआ है कि मुख्तार ने अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की बैयत की थी। मुख्तार ने इससे कहा, मैं इस शर्त पर तुम्हारी बैयत करता हूँ कि तुम मेरे मशवरे के बगैर किसी अहम मामले का फैसला नहीं करोगे। मैं हर मौका पर सबसे पहले तुम्हारे साथ हाजिर रहूंगा और जब तुम कामयाब हो जाओगे तो अपने बेहतरीन उमूर में मुझसे मदद लोगे। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने जवाब दिया, मैं तुमसे अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत पर बैयत लेता हूँ। इस पर मुख्तार ने कहा, मेरा सबसे अदना गुलाम भी ऐसी बैयत कर सकता है। अल्लाह की कसम, मैं इस शर्त के बगैर हरगिज तुम्हारी बैयत नहीं करूंगा। चुनाचे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने इस शर्त को कबूल किया और मुख्तार से बैयत ले ली। इसके बाद मुख्तार इसके पास मुकीम रहे। हुसैन बिन नुमैर के खिलाफ जंग में इसके साथ शरीक हुए और निहायत शुजाअत और बहादुरी का मुजाहरा किया। इंतहाई सख्ती के साथ जंग लड़ी और अहले शाम के मुकाबले में सबसे ज्यादा साबित कदम और सख्त जंग करने वालों में शुमार हुए। अब सवाल ये किया जा सकता है कि अगर मुख्तार अहले बैत अलैहिस्सलाम के वफादार थे
تو پھر انہوں نے ایسے شخص یعنی عبداللہ بن زبیر کی بیعت کیسے کر لی جو اہل بیت سے اپنی دشمنی اور مخالفانہ رویہ کی وجہ سے مشہور تھا؟ تو علماء اس بیعت کی چند توجیحات بیان کرتے ہیں۔ پہلی توجیہ یہ کہ بعض علماء نے اس بیعت کے واقع ہونے کا ہی انکار کیا ہے، کیونکہ ان کے نزدیک یہ بعید ہے کہ امام زین العابدین علیہ السلام کی مدینہ میں موجودگی کے باوجود مختار کسی اور کی بیعت کرتے۔ دوسری توجیہ یہ کہ یہ کہا گیا ہے کہ مختار نے عبداللہ بن زبیر کی بیعت اس لیے کی تاکہ انہیں اپنے مقاصد پورے کرنے کا موقع مل سکے، یعنی بنی امیہ سے انتقام لینا اور امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کو سزا دینا۔ یہ مقصد ان کے دل و دماغ پر اس قدر غالب تھا کہ اسی کے حصول کے لیے انہوں نے یہ راستہ اختیار کیا۔ اسی وجہ سے نقل کیا جاتا ہے کہ جب یزید بن معاویہ نے حسین بن نمیر کی قیادت میں اموی لشکر کو مکہ بھیجا تاکہ عبداللہ بن زبیر کا محاصرہ کرے اور اس کا خاتمہ کر دے، تو مختار عبداللہ بن زبیر کے ساتھ مل کر اس اموی لشکر کے خلاف نہایت شدت، بہادری اور سرگرمی سے جنگ کرتے رہے۔ مختار نے بیعت کے وقت جو شرائط رکھی تھیں ان میں یہ بھی شامل تھا کہ عبداللہ بن زبیر کوئی اہم فیصلہ مختار سے مشورہ کیے بغیر نافذ نہیں کرے گا۔ اگر اسے حکومت حاصل ہو گئی تو وہ مختار کو اپنے بہترین اور اہم ترین منصب پر فائز کرے گا۔ یہ شرائط مختار کو وسیع اختیارات فراہم کرتی تھیں جن کے ذریعے وہ اپنے ان مقاصد کو حاصل کر سکتے تھے کہ جو عبداللہ بن زبیر کے مقاصد سے مختلف تھے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ عبداللہ بن زبیر مختار کے اصل مقصد کو سمجھ گیا تھا، اسی لیے اس نے اپنی حکومت نسبتاً مضبوط ہونے اور اسلامی دنیا میں اپنا اقتدار وسیع ہونے کے باوجود مختار کو کسی بھی منصب پر مقرر نہیں کیا۔ اسی وجہ سے مختار نے مکہ چھوڑ دیا اور کوفہ کا رخ کیا تاکہ وہاں ابھرنے والی شیعہ تحریک کی قیادت سنبھال سکیں۔ تیسری توجیہ یہ کہ یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ یہ بیعت مجبوری کے تحت کی گئی تھی، کیونکہ اس وقت عبداللہ بن زبیر کی حکومت وسیع ہو چکی تھی اور مختار کو اسی حکومت کے زیر اقتدار رہنا پڑ رہا تھا۔ مختار اس قدر طاقتور نہیں تھے کہ کھلے طور پر اس کی بیعت سے انکار کر دیتے، لہٰذا یہ ایک مجبوری کی بیعت تھی، نہ کہ دلی رضامندی سے کی گئی بیعت۔ اس لیے جیسے ہی انہیں مناسب موقع ملا انہوں نے بیعت کو توڑ دیا۔ اس قسم کی بیعت تاریخ میں بڑی بڑی شخصیات سے بھی منقول ہیں۔ مثلا زبیر بن عوام نے بھی حضرت امام علی علیہ السلام کی بیعت کی تھی، پھر بعد میں اسے توڑ دیا، لہٰذا اس قسم کی بیعت مختار کے لیے باعث اعتراض نہیں بنتی۔ چوتھی توجیہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ مختار نے ابن زبیر کی مشروط بیعت کی تھی، جیسا کہ ابن اسیر نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے کہ اگر عبداللہ بن زبیر ان شرائط کو پورا کر دیتا تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ مختار اپنے سیاسی مقاصد حاصل کر لیتے، لیکن ابن زبیر مختار کے حقیقی ارادوں اور ان کے سیاسی مذہبی رجحان سے بخوبی واقف تھا، اس لیے وہ مختار پر اعتماد نہیں کرتا تھا۔ چنانچہ جب مختار نے اس سے کچھ مالی مدد طلب کی تو عبداللہ بن زبیر نے کہا، آخر کب تک میں قبیلہ ثقیف کے اس کذاب جھوٹے کو دھوکہ دیتا رہوں اور وہ مجھے دھوکہ دیتا رہے؟ اس کی مراد مختار تھی۔ پھر مختار کی درخواست کے جواب میں اس نے لکھا، اللہ کی قسم ایک درہم بھی نہیں دوں گا۔ حقیقت یہ ہے کہ مختار اور ابن زبیر کے درمیان تعلق انتہائی محتاط نوعیت کا تھا۔ ان دونوں میں سے ہر ایک یہ کوشش کر رہا تھا کہ دوسرے کو اپنے مقاصد کے حصول کا ذریعہ بنائے اور اس کے ذریعے اپنے اہداف تک پہنچے۔ تو یہ تھی گفتگو مختار کی شرعی قیام کے حوالے سے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو حق پر جینا اور حق پر مرنا نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی محمد وعلی بیتہ الطاہرین۔